Subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button. भारत में फार्मर्स के प्रोटेस्ट जो हैं वो ज़रूरत से ज़्यादा पोलिटिसाइज हो रहे हैं और लगता है कि जैसे उनका कॉज ही हाईजैक हो रहा है। भारत में मिनिस्टर तोमार से बहुत सारे फार्मर्स के ऐसे ग्रुप भी मिले जिन्होंने कहा कि हमें सरकार के ये जो अमेंडमेंट्स हैं, जो लॉज नए आए हैं, जो नया बिल आया है फार्मर्स का, वो हमें कबूल है और वो हमारे हक़ में बेहतर है। बहरहाल ये है सिचुएशन भारत में फार्मर्स के प्रोटेस्ट के हवाले से। और पाकिस्तान में एक बहुत ही बड़ा जलसा लाहौर के मीनार पाकिस्तान के बाहर हुआ संडे को, और उसमें नवाज शरीफ ने फिर पाकिस्तान के कुछ आर्मी जर्नैलों को लताड़ा और उसके साथ साथ इमरान खान को कठपुतली सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर करार दिया। आज के ये हमारे सुपर चैट के एजेंडाज़ हैं और इन पर आज हम बातचीत करेंगे। सबसे पहले मैं चाहता हूं कि पाकिस्तान में लाहौर के अंदर जो एक बहुत बड़ा पीडीएम का जलसा हुआ उसके कुछ झलकें भी दिखाऊं और उसके साथ साथ उस पर कुछ बातचीत भी हो, और जो पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल है उसमें बहुत सारे फ़नी एस्पेक्ट्स भी आते हैं, वो भी मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले देखिए, कल के जलसे में नवाज शरीफ ने जो बातें की उन बातों में से एक बात आपके लिए। और किससे पूछें कि सकूत कश्मीर जैसे सानहे पर ये जाली हुक्मरान क्यों खामोश बैठे? किससे पूछें कि हमारे करीब तरीन दोस्त सऊदी अरब और चीन भी हमसे क्यों दूर हो गए? किससे पूछें कि पाकिस्तान, हंसता बसता पाकिस्तान दुनिया में आज क्यों तन्हा हो गया है? कहते हैं नाम न लो, नाम न ले तो बताएं फिर कौन जिम्मेदार है? कौन जिम्मेदार है? क्या मुल्क की इस तबाही और बर्बादी का जिम्मेदार सिर्फ इमरान खान है, या वो जो आपका वोट चोरी करके उसे इक़्तिदार में लाए हैं? फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान नवाज शरीफ अब नाम और ले रहे हैं। अब वो खुल के कह रहे हैं कि सऊदी अरब और चीन भी पाकिस्तान से नाराज़ हैं। मैं ये बात जब से पीडीएम के जलसे शुरू हुए तब से कह रहा हूँ कि ये जो अपोजिशन इस वक्त स्ट्रॉन्ग स्टैंस ले रही है, ऐसा मुमकिन नहीं कि इनके पीछे पाकिस्तान आर्मी के कुछ हल्के और इसके साथ साथ बैनुल अक़वामी स्टेक होल्डर्स मौजूद ना हों। अब वो पहले भी नाम ले रहे थे, अब वो खुल के नाम ले रहे हैं। चीन का नाम गालबन उन्होंने पहली बार लिया है, बहुत इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है। और फिर वो कहते हैं कि मुझसे ये कहा जाता है कि नाम ना लें, तो वो कहते हैं कि फिर नाम ना लिए बगैर तो ख़राबी की जो जड़ है उसको हम नहीं ढूंढ सकते। और वो ये कहते हैं कि सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान ही इसके ज़िम्मेदार नहीं हैं, बल्कि उनको लाने वाले उनसे ज़्यादा ज़िम्मेदार हैं। बहुत स्ट्रॉन्ग लैंग्वेज है। और नवाज शरीफ जो खुल के बातें कर रहे हैं, इसके बारे में मैं बार बार अपने एक दोस्त मुख्तार हुसैन खरल का एक शेर पढ़ा करता हूँ, आज फिर पढ़ता हूँ। तेरे लहजे में जो अब रद्दो बदल लगता है, इसके पीछे कोई सरगर्म अमल लगता है। नवाज शरीफ के पीछे भी बहुत स्ट्रॉन्ग ताकतें हैं। वो इमरान खान की घबराई हुई जो लैंग्वेज है उससे भी ज़ाहिर होता है, और उसके साथ साथ ये भी हमें मालूम होता है, मुकम्मल तौर पर अंदाज़ा होता है, बल्कि यकीन होता है कि नवाज शरीफ बहरहाल उनके पीछे जो
بین الاقوامی اسٹیک ہولڈرز بھی ہیں، لیکن وہ پاکستان کو امن کی راہ پر لے کے جا سکتے ہیں چین سے دوستی کے باوجود، چین کے انٹرسٹ کو سامنے رکھنے کے باوجود وہ اس ریجن میں امن چاہتے ہیں۔ انہوں نے اپنی اس تقریر میں جب بھارت کے فارمر پرائم منسٹر واجپئی کا ذکر کیا تو احترام کے ساتھ کیا۔ انہوں نے کہا کہ جب واجپئی صاحب آئے ہوئے تھے پھر انہوں نے کہا عمران خان کی طرح بدتمیزانہ لہجہ اور لینگویج استعمال نہیں کی۔ میں بار بار کہتا ہوں کہ پاکستان کا موجودہ پرائم منسٹر ایک انتہائی بدتمیز اور روڈ شخص ہے۔ یہ اپنی جگہ پہ ایک بہت ہی افسوسناک بات ہے۔ بہرحال مریم نواز نے کل کیا کہا، میں ان کی بھی ایک مختصر سی ویڈیو کلپ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ روتے ہوئے کہتا تھا میں ایسا نظام لے کر آؤں گا کہ جو بڑے لوگ ہیں ان کو قانون کے نیچے لے کے آؤں گا۔ تو بٹ کڑاہی والوں کو تو تم قانون کے نیچے لے آئے، لیکن پاپا جونز پیزے کا نام سنا ہے نا؟ کیا تمہارے اندر اتنی ہمت ہے کہ جنرل عاصم سلیم باجوہ کے اوپر تم کرپشن کا مقدمہ بناؤ؟ جانتے ہو نا پاپا جونز پیزا کس کا ہے؟ کس کا ہے؟ ذرا بتاؤ پاپا جونز پیزا کس کا ہے؟ ہاں، اور کرپشن۔ تو مریم نواز کہتی ہیں کہ تم نے یعنی عمران خان نے پاپا جونز کے جو مالک ہیں جنرل عاصم سلیم باجوہ، ان کے جو اربوں روپے کے یہاں پر امریکہ میں اور ورلڈ وائڈ جو پیزا کی چینز بنی ہوئی ہیں اس کی تو تمہیں کوئی یاد نہیں آتی۔ ایک بیچارہ وہ جو گوال منڈی کا بٹ کڑاہی والا ہے اس کو صرف اس لیے پکڑ لیا کہ اس کی دکان پر کچھ دن پہلے مریم نواز اور ان کے لوگ کھانا کھانے گئے تھے۔ یہ ہے انتہائی جو پرسنل ریونج کی پالیٹکس عمران خان نے، اور جو بدتمیزی کی انتہاؤں کو چھوتی ہوئی جو پالیٹکس ہے عمران خان نے پاکستان میں اور اس ریجن میں انٹروڈیوس کروائی ہے، اس کو للکار رہی ہیں مریم نواز۔ صرف بٹ کڑاہی والے کی بات نہیں، وہ ڈی جے بٹ بھی ایک جو میوزک کا یا اس کے ساتھ ساتھ ساؤنڈ سسٹم کا جو انتظام پاکستان کے بہت سارے جلسوں میں کیا کرتے تھے، ان کو بھی گرفتار کر لیا اس جلسے سے پہلے کہ صرف بٹ کڑاہی والے ہی کو گرفتار نہیں کرنا، ہم نے بٹ ڈی جے کو بھی جو ساؤنڈ سسٹم کو کرتا ہے استعمال اس کو بھی گرفتار کرنا ہے۔ اور نواز شریف بھی بٹ ہیں، وہ بھی کشمیری گھرانے سے ہیں، تو وہ یہ ایک بہت ہی انٹرسٹنگ اور فنی سی سچویشن بھی ہے کہ مریم نواز ایک بہادر پولیٹیشنز ہیں اور بٹ فیملی کی ہیں، وہ اب للکار رہی ہیں کہ تم بٹ کڑاہی والے کو پکڑ رہے ہو اور پاپا جونز کے جو مالک ہیں جنرل عاصم سلیم باجوہ اس کی تمہیں کوئی مبینہ کرپشن نظر نہیں آتی۔ یہ ہے صورتحال۔ اس طرف ایک اور انٹرسٹنگ وہاں پہ صورتحال بنی جو سوشل میڈیا پہ وائرل ہوا ہے پاکستان کے ایک ٹی وی کی کرٹسی کے ساتھ، ہم انہی کا ویڈیو کلپ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں جو ڈی جے کرن بٹ کا ہے۔ اب وہ بٹ ڈی جے والے تو اویلیبل نہیں تھے، ڈی جے کرن بٹ والے آ گئے۔ اب کتنے بٹوں کو یہ پکڑیں گے عمران خان نیازی صاحب؟ یہ تو پھر اپنی وہ جو بنگلہ دیش کو سرنڈر کرنے والے جنرل نیازی کی لیگسی سے تعلق رکھنے والے عمران خان نیازی، یہ اب بٹوں کو کس حد تک آگے جا کر پکڑیں گے۔ بہرحال کرن بٹ کیا کہتی ہیں اور پھر وہ ٹی وی کی جو ہوسٹ ہیں وہ کیا کہتی ہیں کہ اب جو وہاں پر جلسے میں آئیں گے، جو کل جلسہ ہوا ہے، ان کا خون گرمانے کے لیے کرن بٹ صاحبہ نے ساؤنڈ سسٹم فراہم کیا ہے۔ سوشل میڈیا پہ وائرل ہونے والا یہ ویڈیو کلپ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ لاہور میں پی ٹی ایم کے جلسے کی تیاریاں جاری ہیں۔ ڈی جے بٹ نہیں، اس بار ڈی جے کرن بٹ کارکنوں کا لہو گرمائیں گی۔
आपको बताते चले इस बार डीजे किरण भट्ट कारकुनों का लहू गरमाएंगी। मजीद जानते नुमाइंदा PNN राना वहीद से, जो इस वक्त डीजे किरण भट्ट के साथ मौजूद हैं। जी वहीद, आगाह कीजिएगा। मैं इस वक्त मौजूद हूँ पंडाल पे, यहाँ पे स्टेज सजाया जा रहा है और कल के लिए तैयारियां जो हैं वो अरूज पर हैं। इस वक्त जो सूरत हाल है वो यही है कि कारकुनों की आमद का सिलसिला भी जारी है। दूसरी तरफ मैं आपको बता दूं कि जो डीजे का मामला था वो बड़ा हाईलाइट हुआ और इस वक्त भी यहाँ पे स्टेज पर डीजे पहुँच चुके हैं। इस मरतबा फ़र्क ये है कि डीजे भट्ट की जगह पे जो डीजे किरण भट्ट हैं वो भी भट्ट हैं, किरण भट्ट। उनसे बात करते हैं कि वो आज की इंतजामात और जो कल कारकुनों के हवाले से जो लहू गरमाएंगी उस हवाले से वो क्या कहती हैं, उनसे बात करते हैं। क्या कहेंगी, कैसा लग रहा है आपको आज यहाँ पे एज ए डीजे पहुंचकर और इंतजामात कर रही हैं आप? सर इंतजामात कर रहे हैं, कोई हमें गवर्नमेंट से प्रॉब्लम नहीं हुई। अगर आप मुकदमे क्या कह रहे हैं, जो डीजे भट्ट पे जो मुकदमा वो गलत किया गया है, क्योंकि हम लोग कारोबारी हैं, हम लोगों ने कारोबार करना है। किसी भी हम लोग टीम के साथ हमारा कोई ताल्लुकात नहीं है। हम क्योंकि कोरोना की वजह से बहुत ज़्यादा कारोबार डिस्टर्ब थे, जिसकी वजह से हमें ये काम हम लोग कारोबारी लिहाज से सिर्फ कारोबार को हम डील कर रहे हैं। डीजे किरण भट्ट साहबा कहती है कि हमारा किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं है, हम कारोबार करने वाले लोग हैं। अगर इमरान खान को जलसा करवाना होगा, ये तो नहीं कहा लेकिन उनके कहने का मकसद यही है, हम उनका भी साउंड सिस्टम फिक्स कर देंगे। तो ये है उनके कहने का मकसद। ये है सिचुएशन, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स इस लेवल पे आ चुकी हुई है। और उसके साथ साथ इमरान खान की और इस्टेब्लिशमेंट की जो बड़कें हैं वो आप सुनते रहते हैं, मगर जो इंटरनली वो जो डीजे का साउंड सिस्टम का इस्तेमाल करने वाले लोग हैं उनका क्रैकडाउन हो रहा है। और जो बट कड़ाही जहाँ पर जाके सिर्फ आप खाना खा सकते हैं, उनका इसलिए क्रैकडाउन हो रहा है कि मरीम नवाज़ अपने साथियों के साथ वहाँ पर खाना खाने गई थी। अनबिलीवेबल, और ये फ़नी भी सूरत हाल है और बहुत ही ज़्यादा जो है निचले लेवल की पॉलिटिक्स हो रही है। फिर इस जलसे के हवाले से कोविड का ज़माना है, हम सब समझते हैं, और कोविड के ज़माने में दुनिया भर में प्रोटेस्ट हो रहे हैं, भारत में भी प्रोटेस्ट हो रहे हैं, अमेरिका में इतने बड़े बड़े प्रोटेस्ट देखे, कनाडा में भी होते रहते हैं, पूरी दुनिया में होते रहते हैं। मगर पाकिस्तान में जो प्रोटेस्ट हुआ उसमें लोग भी मोहतात हैं और उसमें उनका ये कहना है कि वहाँ पे तो कोई लोग ही नहीं आए थे जलसे में। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि एक यहाँ पे मंजर है कि ऐसी भी सूरत हाल नहीं है कि लोग नहीं थे वहाँ पे। अब ये पूरे का पूरा PTI का, इमरान खान की सरकार का जो पूरे का पूरा प्रोपेगेंडा है वो ये चल रहा है कि ये तो जी खाली इस पूरे का पूरा पंडाल है। कोविड के बावजूद रात के समय हज़ारों लोग लाहौर में मीनार पाकिस्तान के बाहर जमा हैं, आप देख सकते हैं। और इस तरह के वीडियो क्लिप्स आपको YouTube पर, सोशल मीडिया पर सैकड़ों की तादाद में मिल जाएंगे। तो इससे अंदाज़ा होता है कि PTI किस हद तक जा रही है। PTI की गवर्नमेंट के एक और अहम रुकन अमीन गंडापुर जी, वो मौलाना फजल रहमान जो अपोजिशन ये जो उसका अलायंस है उसके एक अहम आदमी हैं, एक अहम पॉलिटिशियन है, उन पे इल्ज़ामात लगा रहे हैं। इस हद तक ये गिर चुके हैं। अमीन गंडापुर का ये जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहना है, उसका एक वीडियो क्लिप मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। पहला सवाल मेरा ये है कि आप क्या MIC से साथ रब्ते रहे हैं? आप बताएं कि आप MIC से साथ रब्ते जो कर रहे थे किस बुनियाद पे कर रहे थे और क्या बातचीत आप कर रहे थे? कौम को आप इसका जवाब दें, कौम को वाजे करेंगे। दूसरी बात, इंडियन नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत दोवाल के साथ आपकी मीटिंग हुई और उस मीटिंग में आपका जमीयत उलमाए इस्लाम हिंद का जो आपका एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है जिसका नाम है मौलाना महमूद अहमद मदनी, वो भी मौजूद था। आप कौम को ये बताएं कि आपकी जो मीटिंग हुई उसमें क्या बातचीत हुई, क्या बात डिस्कस हुई और मीटिंग क्यों किया। ये भी मैं एक जवाब मौलाना साहब से, कौम की तरफ से और मीडिया की तरफ, अपनी तरफ से एक जवाब मांगता हूँ। तीसरी बात कि आजादी मार्च जो मौलाना साहब ने आजादी मार्च की, आजादी मार्च की टाइमिंग आप चेक करें। इमरान खान ने जब आलमी सतह के ऊपर कश्मीर के मसले को उजागर किया तो उसी वक्त इसने आजादी मार्च का यहाँ पे ऐलान कर दिया और जितना नुकसान इसने मसला कश्मीर को पहुंचाया, आजादी मार्च से शदीद नुकसान पहुंचाया है, उसका अंदाजा सबको है। अब मैं इसे सवाल करता हूँ कि इस आजादी मार्च से पहले और इसके दौरान इसके बैन अवी कुव्वतों के साथ राब्ते थे, मुतवातिर राब्ते थे, आखिर वो उनसे क्या बातचीत कर रहा था? आजादी मार्च तो इसने किया है यहाँ पर कि जी धांधली हुई है और ये सिलेक्टेड हुकूमत है, लेकिन उनके साथ राबित का जवाब दे कि क्या बातचीत ये करता रहा है। इसके अलावा एक और सवाल है मेरा इसके ऊपर कि फिरका वारियत की घनावनी साजिश में पाकिस्तान में ये इन्वॉल्व रहा है, ये हिस्सा रहा है उसका और इसको फंडिंग भी हुई है उसकी। ये कौम को जवाब दे कि आखिर इसने शिया सुन्नी फसादात कराने के लिए जो फंडिंग ली और ये उसका हिस्सा रहा, तो उसका जवाब कौम को
عمران خان کی گورنمنٹ کے ایک اہم کل پرزے امین گندہ پور نے اپنی طرف سے بڑے ہی جو کہتے ہیں کایا قسم کے کویشچنز پوز کیے مولانا فضل الرحمان کو، اور اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ بتائیں مولانا فضل الرحمان کہ جو آزادی مارچ کشمیر کے لیے کر رہے تھے، جو انہوں نے اس کو سبوتاژ کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس بات کا بھی جواب دیں کہ کشمیر کے کاز کو کافی نقصان پہنچا، چونکہ عمران خان کشمیر کے کاز کو پوری دنیا میں پہنچا رہے تھے۔ اب پوری دنیا میں کتنا پہنچا رہے تھے عمران خان اس کشمیر کے کاز کو، وہ عمران خان کو بھی پتہ ہے اور کشمیر کو بھی پتہ ہے اور کشمیریوں کو بھی پتہ ہے۔ انفیکٹ کشمیر کا معاملہ ختم ہو چکا اور عمران خان اس کو ایک طرح سے تسلیم کر چکے ہیں۔ یہی بات نواز شریف بھی اپنی تقریر میں کر رہے ہیں کہ بھئی آپ نے تو سقوط کشمیر کو قبول کر لیا، اور یہ ایک ریالٹی ہے۔ میں پرسنلی ایک کمنٹیٹر کے طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ کشمیر کے مسئلے کو حل ہونا بہت ضروری ہے، اور بھارت نے جو 370 اور 35A کو جو ایبروگیٹ کیا، بہت ہی بڑھیا کام کیا، جو یونین ٹیریٹریز بنائی، بہت ہی بڑھیا کام کیا۔ اب یہ جو اچھے کام بھارت کی طرف سے، اس کا فائدہ پاکستان کو ہونا چاہیے تھا، کہ پاکستان کے خام خواہ اس پہ پیسے کشمیر کاز پہ لگ رہے ہیں، بلینز اینڈ بلینز ڈالر لگا چکے ہیں، 1 انچ بھی نہیں لے سکے اور نہ یہ لے سکتے ہیں۔ تو پھر عوام کا، معصوم لوگوں کا پیسہ کیوں برباد ہو رہا ہے؟ کیوں اس کے نام پہ اتنے بڑے بڑے ادارے موجود ہیں اور اتنی بڑی بڑی انٹیلیجنس ایجنسیوں کی آگے فردر جو ہے ایجنسیاں موجود ہیں؟ اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہ بھارت نے ایک اچھا، بہت ہی بولڈ اور امپورٹنٹ کام کیا، پاکستان کو اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے تھا، مگر عمران خان نے سرنڈر کر جانے کے باوجود، چونکہ اس کے علاوہ ان کے پاس آپشن کوئی نہیں ہے، اس کے ریٹرک کو جاری رکھا، جس کی وجہ سے تعلقات خام خواہ کشیدہ چلے آ رہے ہیں بغیر کسی وجہ کے۔ تو یہ جو امین گنڈا پور عمران خان کو کریڈٹ دے رہے ہیں، یہ انفیکٹ ڈس کریڈٹ ہے۔ بہرحال ان کو یہ بات سمجھ آئے تو بات پتہ چلے۔ ایک اور امپورٹنٹ ایشو، پچھلے ہفتے عمران خان نے شیخ رشید، بہت ہی جانے پہچانے پاکستان کے منسٹر اسٹیبلشمنٹ کے کل پرزا، اور خود بھی وہ مانتے ہیں بڑے انٹرسٹنگ آدمی ہیں، ان کو انٹیریئر منسٹر بنا دیا، چونکہ جو انٹیریئر منسٹر تھے ان پر کافی کرٹیسزم تھا، تو ان کو ذرا سائڈ لائن کیا، مگر وہ آرمی کے آدمی تھے، وہ بہرحال سائڈ میں بھی ہو جائیں گے، کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ شیخ رشید تو فرنٹ فیس ہی ہیں۔ لیکن سیاست پاکستان کی خاص طور پر، ویسے تو خیر پوری دنیا کی سیاست ہی آج کے زمانے میں بہت ہی فنی اور پرنسپلس کے بغیر ہے، مگر پاکستان کی سیاست تو اپنی انتہاؤں کو چھو رہی ہے غیر اصولی رویوں کی بنیاد پر۔ یہی عمران خان ہے جو پچھلے کئی سالوں پہلے شیخ رشید کے لیے کیا زبان استعمال کرتے تھے۔ سوشل میڈیا پہ ایک وائرل ہونے والا ویڈیو کلپ میں آپ کو دکھاتا ہوں، جس میں عمران خان شیخ رشید کو کیا کہتے تھے اور شیخ رشید کیا کہتے تھے۔ اب دونوں گھی شکر ہیں، تو دیکھیے یہ ویڈیو کلپ۔ شیخ رشید جیسا بے شرم آدمی سیدھا ٹلی، شیخ رشید جس کو میں اپنا چپڑاسی بھی نہ لگا، ایک سیٹ لے کے آدمی یہ سوچے کہ وہ پرائم منسٹر کا ٹانگے کی سواریاں نہیں ہیں۔ شیخ صاحب آپ کامیاب سیاستدان ہیں نا؟ یہ دیکھیں، میں ٹی وی پہ کہتا ہوں اللہ مجھے شیخ رشید جیسا کامیاب سیاستدان کبھی نہ کرے، اسے بہتر میں فیل ہی رہا ہوں، معمولی کپتان ہے، فیل رہا ہوں ہمیشہ، میں چاہتا ہوں کہ میں فیل رہا ہوں لیکن ان کی طرح کامیاب نہ ہوں میں۔ ایک آپ نے یہ کامیابی ہے کہ پہلے آپ نواز کے لیے میری بات سنیں، نواز کی ووٹ اکٹھے کرتے ہیں اور لوٹا ہو کے ادھر چلے جاتے ہیں۔ یہ آپ کو ہر آدمی ایسا نظر آتا ہے۔ شیخ صاحب آپ تو امریکہ بھی آپ فتح کر لینا، آپ اس کے بھی بن جائیں گے، کرکٹ کی گراؤنڈ تو نہیں ہے، آپ وہی بن جائیں گے۔ تو عمران خان جو اصولوں کی سیاست کرنے کا سب سے زیادہ دعویٰ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ان سے زیادہ کوئی اصول پسند نہیں، اور ان کے حامی بھی کہتے ہیں کہ عمران خان کو ہم اس لیے سپورٹ کرتے ہیں کہ پہلے سیاست میں سوائے بے اصولی کے کچھ نہیں ہوا، یہ عمران خان کا حال ہے۔ سوشل میڈیا کے زمانے میں آئینہ ہے ہر ایک کے سامنے، ہر پولیٹیشین کے سامنے، ہر جرنلسٹ کے سامنے آئینہ ہے سوشل میڈیا آج کا،
اور اس میں کوئی زیادہ تحقیق نہیں کرنی پڑتی. لوگ آپ کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں, عمران خان کا مذاق اڑ رہا ہے, مگر وہی بات جو پنجابی کا ایک ایکسپریشن ہے, میں بار بار کہتا ہوں کہ عزت آنی جانی چاہے بندہ ٹھیٹ ہونا چاہیے. تو یہ ہے ان کی صورتحال. سپر چیٹ میں ہم بات چیت کر رہے ہیں, بہت سارے ویڈیو کلپس آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں, اور آپ جانتے ہیں کہ سپر چیٹ میں آپ ہمیں کنٹریبیوٹ بھی کر رہے ہیں سپر چیٹ کے اندر, اور ہمیں کمنٹس بھی بھیج رہے ہیں, کویشچنس بھی دے رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ہمیں کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. TagTV.info کی ویب سائٹ پہ جا کے ڈونیٹ کے بٹن کو کلک کیجئے, اور اس کے ساتھ ساتھ اسی یوٹیوب کے چینل پہ ڈونیٹ کا آئیکن اوپر ہے, آپ اس کو کلک کیجئے, اور آپ اپنے کریڈٹ کارڈ کے ذریعے یا پے پال کے ذریعے 24/7 کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں, تاکہ ہم اسی طرح آپ کے ساتھ بلا تکلف کھری اور بغیر لگی لپٹی سچی باتیں کر سکیں اور کرتے رہیں. آپ کا ساتھ ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے, آپ کی کنٹریبیوشن ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اس سے پہلے کہ میں آپ کے کویشچنز لینا شروع کروں, 2 اور میں ویڈیو کلپس آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا. کچھ بہت فنی ویڈیوز بھی ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں, اور ان میں سچائی زیادہ ہے. ایک ایسی ہی, میں تو اس کو فنی ویڈیو سمجھتا ہوں, ایک ایسی ہی ویڈیو جو پاکستان کے ایک بڑے ہی جانے پہچانے لال ٹوپی والے, جو ٹوپی ڈرامہ کرنے والے شخص ہیں, ان کا ایک ویڈیو کلپ جو وائرل ہوا میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. وہ کووڈ ویکسین جو دنیا میں ابھی ریلیز ہونا شروع ہوئی ہے, آ چکی ہے, اس کے بارے میں اپنی کیا وہ سائنٹیفک منہ شگافیاں کرتے ہیں, یعنی سائنٹیفک طور سے وہ کیا اس کو, اور ریلیجیس طور پہ اس کے بارے میں کیا کانسپیریسی تھیوریز لاتے ہیں. لال ٹوپی کانسپیریسیز تھیوری لانے کے لیے ویسے ہی مشہور ہیں, تو ہم ان کا یہ ویڈیو انجوائے کیے بغیر نہیں رہیں گے. آپ دیکھیے اور انجوائے کیجیے. جس کا مقصد دنیا کی آبادی کم کرنا ہے, جس کا مقصد انسانیت کو ہلاک اور تباہ و برباد کر کے نئے ورلڈ آرڈر کے لیے انسانوں کو غلام کرنا ہے. یہ جس قسم کے پروجیکٹس پر کام کر رہا ہے, ہمارے عام مسلمان جیسے کہا کہ ہم سادے لوگ ہیں, جانتے نہیں ہیں. یہ نینو ٹیکنالوجی پر بہت عرصے سے کام کر رہا تھا کہ جو چھوٹی چھوٹی چپس ایک سرنج کے ذریعے, انجیکشن کے ذریعے آپ کے وجود کے اندر داخل کر دی جائے. انسان کے ڈی این اے تبدیل کرنے کی ویکسین پر یہ کام کر رہے ہیں. یہ جو نئی ویکسین کورونا کی آ رہی ہے, یہ ڈی این اے آلٹرنگ ویکسین ہے. اس سے پہلے کوئی ویکسین اس طرح کی نہیں بنتی تھی. اور ایک مرتبہ اگر انسان کا ڈی این اے تبدیل کر دیا جائے, یعنی انسان کو یہ مشین کے ساتھ اور دوسرے جانوروں کے ساتھ اس کے مکس کر دیں, تو جو اللہ نے تخلیق کی ہوئی ہے یہ اس کو مکمل طور پر تبدیل کرنا چاہتے ہیں, جس کو جینیٹیکلی ماڈیفائڈ ٹیکنالوجی. اور یہ حقیقتیں ہیں, یہ مفروضے اب نہیں ہیں. ان کے اوپر اتنا تحقیقی کام ہو چکا ہے, اتنی ڈاکومنٹڈ ایویڈنس اویلیبل ہے. یہ خود اپنے منہ سے کہہ چکے ہیں کہ ہم یہ کرنے جا رہے ہیں. ورلڈ اکنامک فورم اور بل گیٹس یہ گوشت پوری دنیا میں ختم کرنا چاہتے ہیں, جانوروں کو ختم کرنا چاہتے ہیں کہ اب آرٹیفیشل لیبارٹری میں بنا ہوا گوشت جو ہے وہ کھلایا جائے گا آپ کو. جانوروں کو مار دیں گے, ختم کر دیں گے, تو لیبارٹری میں, فیکٹری میں بنا ہوا دودھ آپ کو دیا جائے گا. اور پورے نئے عالمی نظام میں, جس طرح اس وقت آپ پوری دنیا میں دیکھ رہے ہیں کہ ایک نئی ڈکٹیٹرشپ آ رہی ہے, ایک فیشسٹ ڈکٹیٹرشپ جس کی بنیاد 5G ٹیکنالوجی کے اوپر ہوگی, انٹرنیٹ آف تھنگس پہ ہوگی. ہر انسان کو ایک ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ دیا جائے گا کہ اس نے ویکسینیشن کرائی ہے کہ نہیں, اس کے بعد آپ دنیا میں سفر کر سکیں گے. کووڈ کا ایکچولی مطلب یہی ہے. COVID جو ہے وہ سرٹیفکیٹ آف ویکسینیشن ID. یہ بہت آپ کے ساتھ جس قسم کا مذاق کرتے ہیں, انسان اس کو سمجھتے ہی نہیں ہے کہ کورونا وائرس کو COVID-19 کیوں کہا ہے انہوں نے. اور یہ بالکل طے بات ہے, ڈاکومنٹڈ بات ہے. ان کے اپنے الفاظ, ان کے اپنی تقریریں موجود ہیں, ان کے اپنے ڈاکومنٹس موجود ہیں, ویڈیوز موجود ہیں کہ یہ ہر انسان کو ویکسینیشن ID لگائیں گے. اور یہ غلامی کا ایک ایسا سفر شروع ہو جائے گا کہ جس میں انسانوں کی نسلوں در نسل یہ انسانوں کو غلام کرنا چاہتے ہیں. یہ ہے وہ دجال کا نظام. احادیث مبارکہ میں اس کے بارے میں بہت واضح بتایا گیا تھا. لہذا مسلمانوں کو شک نہیں ہونا چاہیے کہ یہ سب کیا ہونے جا رہا ہے. تو یقینی طور پر آپ نے اس ویڈیو کو بہت انجوائے کیا ہوگا, اور آپ کو پتہ چلا ہوگا کہ دنیا میں جہاں کہیں علم کی کمی ہے تو اس لال ٹوپی والے شخص کو سننا بہت ضروری ہے. اور اس طرح کے کانسپیریٹرز آپ کو بہت مل جائیں گے, لیکن یہ اپنی نسل میں بہت ہی انوکھے سازشی تھیوری باز ہیں. تو بہرحال ہم نے چاہا کہ آج کے اس ویڈیو میں, چاہے عمران خان کے ویڈیو ہوں, شیخ رشید کے ہوں, کافی فنی سچویشن ہے, چاہے وہ ڈی جے بٹ والی صورتحال ہو, سب فنی صورتحال ہے, مگر یہ گراؤنڈ ریالٹیز ہیں, یہ آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں.
उधर भारत में फार्मर्स प्रोटेस्ट, उनके कॉज को मैं एक तरह से रिस्पेक्ट देता हूँ, मैं एग्री नहीं करता क्योंकि मेरे हिसाब से उनको पूरी बात समझ नहीं आ रही, लेकिन बहरहाल उनका कॉज जेन्युइन है फार्मर्स का, लेकिन उसको भी फ़नी सूरत हाल दी जा रही है पूरी दुनिया में। टोरंटो में, अमेरिका में, कनाडा में उनके हक के लिए जिस तरह के प्रोटेस्ट हो रहे हैं, उसमें लैम्बोर्गिनी गाड़ियाँ और तमाम एग्जॉटिक गाड़ियाँ और हाई एंड गाड़ियाँ, वो उन गरीब किसानों के लिए सॉलिडेरिटी शो करने के लिए यहाँ के जो लोग हैं वो ला रहे हैं सड़कों पे। यानी अनबिलीवेबल सिचुएशन है कि ये किस तरह का किसानों के साथ सॉलिडेरिटी का मुजाहरा है। कभी सोचें, जो यहाँ पे लैम्बोर्गिनियाँ गाड़ियाँ और इसके अलावा तमाम तरह की एग्जॉटिक गाड़ियाँ लेकर निकलते हैं, वो ज़रा सोचें कि ये किस तरह की सूरत हाल है। और उधर जो इंफॉर्मेशन आज के दिन ही आई, भारत में मिनिस्टर तोमार जी के साथ बहुत सारे फार्मर्स ग्रुप मिले और उन्होंने कहा कि हम गवर्नमेंट के जो बिल के जो नई क्लॉजेज हैं उनसे एग्री करते हैं, लेकिन जो प्रोटेस्ट पे फार्मर्स बैठे हैं उनका राइट है कि वो कहीं हम नहीं एग्री करते। लेकिन ये बात साफ नज़र आ रही है कि पोलिटिसाइज हो चुके हैं, पॉलिटिकल एलिमेंट्स के हाथों में वो फार्मर्स अब खेल रहे हैं, उनको भी अंदाज़ा नहीं हो रहा, और बहुत सारी जगहों पे खालिस्तानी एलिमेंट्स भी जा चुके हैं। इससे उनकी जो कॉज है वो और ख़राब हो रही है। अब यहाँ पे अमेरिका, कनाडा में जिस तरह की ये एग्जॉटिक गाड़ियों के साथ जो जुलूस उनके साथ सॉलिडेरिटी के लिए शो किए जा रहे हैं, ज़रा उसकी एक झलक देखिए। खालसा वाही फतेह जी। तो कनाडा, अमेरिका में आपने देखा किस कदर एग्जॉटिक गाड़ियां हैं। आखिर में आपने एक पीले रंग की लैम्बोर्गिनी जो ब्लूर स्ट्रीट और इंडियन कॉन्सुलेट टोरंटो के बाहर एक और एग्जॉटिक गाड़ियों के जुलूस के साथ जा रही है। इसी तरह आपने हाई एंड कारें अमेरिका के भी वो एक कार रैली में देखी। तो ये जो रवैया है, ये क्या आपस में एक दूसरे को इम्प्रेस करने का है, आपस में शेही मारने का है, आपस में एक दूसरे को बर्तरी दिखाने का है, या फार्मर्स के साथ, गरीब किसानों के साथ सॉलिडेरिटी शो करना है? कोई बता दे मुझे, मैं वाकई जानना चाहता हूँ। और अगर कोई सच बताना चाहता है तो मैं उसको ज़रूर स्काइप पे अगले किसी शो में ले लूँगा, अगर जस्टिफाई है ये सब बात। तो इससे साफ ज़ाहिर हो रहा है कि फार्मर्स की यहाँ पर बात करने वाले जो लोग हैं वो भी मुकम्मल तौर पर दिखावे का काम कर रहे हैं, शोबाजी कर रहे हैं, और भारत में भी हाईजैक हो चुका है। और उनकी जो भी कोई सिंसियर कॉज भी है वो भी
इन्हीं की वजह से दब रही है और दुनिया में मजाक का निशाना बन रहा है। बहुत सारे हमने वीडियो आपके साथ शेयर किए, बहुत सारी बातें की। अब मैं आपकी बातें सुनना चाहता हूं ताकि उस पर कमेंट्री दूं। उससे पहले कि मैं याद दिलाऊं कि आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जिन दोस्तों ने नहीं सब्सक्राइब किया हुआ उन तक हमारी आवाज़ पहुंचाइए, सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ फेसबुक पे भी हमारा पेज है, उसको भी लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम और ट्विटर को भी फॉलो कीजिए। और आप सुपर चैट में कंट्रीब्यूट करते हैं अपने क्वेश्चंस, कमेंट्स और डोनेशंस की सूरत में। और डोनेशन के लिए हमने एक और आसान रास्ता निकाला, उसको हम बहुत इनकरेज करते हैं। आप हमारे टैग टीवी के वेबसाइट tagtv.info पर जाइए और वहाँ पे डोनेट का बटन है, उसको दबाइए, या आप इसी YouTube के चैनल पे, हमारे YouTube के चैनल पे उस डोनेट का लिंक है, उसको कीजिए और उसमें आप हमें डोनेट कर सकते हैं क्रेडिट कार्ड के ज़रिए और पेपॉल के ज़रिए। एक बात याद रखें, भारत से कुछ साथी हमें डोनेट करते हैं तो वो गलती से उसको रुपए समझते हुए ज़्यादा डाल देते हैं। हम नहीं चाहते कि आप पर बोझ पड़े, हम फिर उन्हें रिफ़ंड कर देते हैं जब उनकी ईमेल आती है, तो वो समझते हैं कि ये हम इनको रुपयों में दे रहे हैं। आप वो कैनेडियन डॉलर में है हमारा सेटअप, चूँकि हम कनाडा में बेस हैं, तो ये बात ज़हन में रखिए। हम आप पे कोई ज़्यादा बोझ नहीं पड़ना चाहते। हम चाहते हैं कि आपके साथ मिल के हम अपना परिवार, नैरेटिव का परिवार आगे लेकर चलते चले जाएं। क्वेश्चंस अब लेना शुरू करते हैं। हेमंत जी रेगुलर कंट्रीब्यूटर हैं, आज भी कंट्रीब्यूट किया। इनका क्वेश्चन भी हमारे लिए एक बहुत उम्दा कंट्रीब्यूशन की एक सूरत होता है। विल पाकिस्तान हैव अनदर प्राइम मिनिस्टर और कम अंडर मिलिट्री रूल और IK विल कंटिन्यू? देखिए, ये एक इम्पॉर्टेंट बात है। IK मैं तो पर्सनली चाहता हूँ कि IK कंटिन्यू करे। दो कारण है उसके। एक तो ये है कि 5 साल प्राइम मिनिस्टर को मिलने चाहिए। पाकिस्तान में आज तक किसी प्राइम मिनिस्टर को 5 साल नहीं मिले। दूसरा मेरा पर्सनल है, चूँकि मैं IK का बहुत बड़ा क्रिटिक हूँ और मुझे ये पता है इमरान खान जितना और रहेंगे उतने ज़्यादा एक्सपोज होंगे, उनकी नलायकियाँ उतनी खुलेंगी। तो मैं तो इन दोनों वजह से चाहता हूँ, यही डेमोक्रेसी का फ़ायदा होता है। लेकिन अगर वो हटे भी डेमोक्रेटिक तरीके से हटे तो वो भी डेमोक्रेसी का एक हिस्सा है। अगर वो हट गए IK तो ज़ाहिर है दूसरा सेटअप आएगा। जिस तरह नवाज शरीफ बातें करते हैं, लगता है कि शायद इनको ही इंटरनेशनल फोर्सेस सपोर्ट करेंगी। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के अंदर भी इनकी सपोर्ट मौजूद है, मगर नवाज शरीफ के या उनके ग्रुप में से किसी के आ जाने की वजह से मैं ये दो बातें ज़रूर समझता हूँ, पाकिस्तान का भी कुछ भला होगा और उस रीजन का भी कुछ भला होगा। इमरान खान की ये जो बहुत ही निचले सतह की एंटी हिंदू, एंटी इंडिया जो रेटरिक है, ये कम से कम सुनने को बंद हो जाएगा। ये भी एक रिलीफ होगा। और उसके साथ साथ नवाज शरीफ की कोशिश होगी कि अगर वो या उनकी पार्टी दोबारा इक़्तिदार में है तो वो इस्टेब्लिशमेंट को मुकम्मल कंट्रोल नहीं कर सकेंगे, लेकिन कुछ ना कुछ शर्तें उनसे ज़रूर मनवाएंगे। कुछ ना कुछ वो रीजन में पीस लाने के लिए कोई ना कोई इन्वायरमेंट ज़रूर बनाएंगे। लेकिन आपका क्वेश्चन हेमंत साहब ये है कि क्या ये कंटिन्यू करेगा? बुनियादी तौर पर आपका सवाल यह है, मुझे लगता नहीं कि ये बहुत अरसे तक कंटिन्यू कर पाए, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट जो उसको लाई है वो भी चाहती है कि ये चला जाए, तो उसके आने का फ़ायदा नहीं। दूसरा, ये चला जाएगा तो थोड़ा हीरो बन जाएगा, यानी ये एक तरह से विक्टिम हो जाएगा। तो फिर इस्टेब्लिशमेंट को ये काम देगा, जो भी नई गवर्नमेंट आएगी उनके ऊपर एक तरह से चेक एंड बैलेंस तो उनके हिसाब से, लेकिन इनफैक्ट जो भी हुकूमत आएगी उसको ब्लैकमेल करने के लिए, क्योंकि एज एन अपोजिशन लीडर ये बहुत ही घटिया अपोजिशन लीडर भी था। जितना ये घटिया प्राइम मिनिस्टर है उतना ही घटिया ये अपोजिशन लीडर भी था। तो ये बड़ा काम आएगा अपोजिशन को। अगर ये विक्टिम के तौर पर फारिग होता है तो फिर ये अपोजिशन के तौर पर रहेगा और फिर ये हीरो बन जाएगा। तो ये एक म्यूजिकल चेयर है पाकिस्तान में पॉलिटिक्स की, ये चलती रहेगी। लिहाजा आप यही समझिए कि वहाँ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कौन आता है कौन जाता है। अपरेंटली यही लगता है, चूँकि इस्टेब्लिशमेंट ही रहेगी, लेकिन फिर भी इसके जाने से कुछ ना कुछ बेहतरी ज़रूर होगी। पाकिस्तानी अवाम की भी कुछ बेहतरी होगी और उस रीजन की भी कुछ बेहतरी होगी, अगर बहुत ज़्यादा ना हुई। अगला क्वेश्चन लेते हैं हम।
सॉरी बाबू यूट्यूब का अकाउंट है उनका, है कि वाई वॉल स्ट्रीट जर्नल, अगर मैं समझ सका हूँ, न्यूयॉर्क टाइम, BBC, CNN अगेंस्ट हिंदुत्व। अभी एक रिसेंटली एक यूरोपियन यूनियन का एक डिसइंफो लैब है, उन्होंने भारत के ख़िलाफ़ एक पूरी की पूरी रिपोर्ट छापी है। मैं उस पर भी आने वाले दिनों में बातचीत करूँगा। और मैंने वो रिपोर्ट पढ़ी, वो अपनी जगह पे इतनी फ़नी रिपोर्ट है, और उसको BBC और जो इंटरनेशनल न्यूज़ मीडिया आउटलेट्स हैं उसको पिक कर रहे हैं। ऑफ कोर्स वो हिंदुत्व के ख़िलाफ़ है। हिंदुत्व को उन्होंने यूँ पोर्ट्रेट कर रहे हैं कि जैसे ये कोई, जैसे वो है ना जिहादी इस्लामिस्ट टेररिज्म है, वो इस तरह पोर्ट्रेट करते हैं। चूँकि इनके पास अपने जिहादी इस्लामिस्ट टेररिज्म को जस्टिफाई करने के लिए या उसके बराबर किसी को लाने के लिए कोई और थ्योरी नहीं है तो हिंदुत्व को। हालांकि हिंदुत्व इज़ हिंदुइज़म, जो एब्सोल्युटली पीस और टॉलरेंस की आइडियोलॉजी है, लेकिन लेफ़्ट, एक्सट्रीम लेफ़्ट और इस्लामिस्टों के हाथ में ये एक टूल है, ये एक झंझना है। वो होता है ना बच्चे को रिझाने के लिए झंझना बजा रहे हैं, और इंटरनेशनली उसको ये चला रहे हैं, और उसको BBC, न्यूयॉर्क टाइम और इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स उसको बाय कर रहे हैं। उसमें एक खराबी हमारे अपने डायस्पोरा की और हमारी अपनी भारतीय इस्टेब्लिशमेंट की भी है, वो इसका काउंटर नैरेटिव नहीं ला रहे हैं। ये लाना बहुत ज़रूरी है, ये मैं बार बार कहता हूँ, इसका आना बहुत ज़रूरी है। बहरहाल इस पे बातचीत होती रहेगी। कुछ और क्वेश्चंस हम लेते हैं। हमारे सामने टेक एंड हेल्थ टिप्स का रेगुलर कंट्रीब्यूटर हैं, उनका क्वेश्चन है, डू यू थिंक दिस पाकिस्तानी इज़ गोइंग मैड एंड स्पॉइल्ड कंट्री बाय ऑलवेज सेइंग कश्मीर इशूज़ एंड दे नो फ्रॉम 70 years इज़ गॉन नाउ, इफ़ दे अंडरस्टैंड सून इज़ बेटर टू देम, व्हाट डू यू थिंक। देखिए, आपके क्वेश्चंस में ही आपके आंसर्स हैं। ये बिल्कुल एक यूज़लेस, अननेसेसरीली एक रेटरिक है इमरान खान का, जिसके बारे में आप पूछ रहे हैं, उसका कोई फ़ायदा नहीं। ये और पीछे जा रहे हैं, और ये वाकई मैं हर बार कहता हूँ, इससे अब तक क्या हुआ कि ये 70-73 साल से जो ये रेटरिक चला रही है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, क्या फ़ायदा हुआ? नुकसान ही नुकसान है। पाकिस्तान की गरीब आवाम के बिलियंस एंड बिलियंस डॉलर सिक्योरिटी पे खर्च हो रहे हैं कश्मीर के नाम पे। कश्मीर ये ले ही नहीं सके, ना ले सकते हैं, ना कोई चांस है। और फिर जो पाकिस्तान इनके पास है, जो सूबे इनके पास है, उनका तो कोई ख्याल कर लें, वहाँ तो ह्यूमन राइट्स कोई बेहतर तौर पे लगा दें। लेकिन बहरहाल इट्स अ गॉन केस, आपने खुद ही जवाब दिया। और क्वेश्चंस आ रहे हैं हमारे सामने, क्या पाकिस्तान आर्मी ऑफिसर्स करप्ट है? देखिए, मैं आई हैव टू बी फेयर, करप्शन तो साउथ एशिया में काफ़ी है। मैं सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, पूरे उस रीजन में। भारत में भी बहुत रही, अभी भी मौजूद है, ये रियलिटी है। मोदी साहब ने पूरी कोशिश की, कर रहे हैं, और वो डिटरमिन्ड है कि किसी तरह से करप्शन का ख़ात्मा हो, लेकिन उसमें सिस्टम में बहुत चेंजेस लाना पड़ती है। अब पाकिस्तान के फ़ौजी जो ऑफिसर्स का प्रिसाइजली आपने पूछा, तो उसमें सिर्फ पाकिस्तान के फ़ौजी अफसर ही नहीं, ब्यूरोक्रेसी भी, मीडिया भी, पॉलिटिशियंस भी, ऑलमोस्ट हर स्फीयर ऑफ जो लाइफ है उसमें करप्ट ही करप्ट लोग हैं। इसमें ये फैक्ट है, मेजॉरिटी को अगर मौका मिले पाकिस्तान में तो वो करप्शन करेंगे, इसलिए कि उनके पास कोई और ऑप्शन भी नहीं है, और उनकी जेनेटिक्स में भी शामिल हो चुका है। तो उसमें फिर पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियां और आर्मी के लोग भी आते हैं, चूँकि इनके पास पावर है, डंडा है, तो फिर ये करप्ट करें, ये करप्शन करें तो इनको कोई पूछे ना, दूसरे करप्शन करें तो ये उनके गर्दन पे अपना शिकंजा कसते हैं। तो बहरहाल काफ़ी करप्शन है आर्मी में भी, ख़ासतौर पर आर्मी ऑफिसर्स में। जो आर्मी नौजवान हैं उनका करप्शन पे हाथ नहीं पड़ता, वो बेचारे सीधे साधे लोग हैं, लेकिन अफसरों के लेवल पे काफ़ी करप्शन है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं। और भी क्वेश्चन आ रहे हैं हमारे सामने राहुल लांबा जी का, डू यू बिलीव दैट मरियम नवाज़ कैन बी अ गुड प्राइम मिनिस्टर? इससे बेहतर होगी प्राइम मिनिस्टर अगर मरियम नवाज़ बनती हैं तो। इस इमरान खान से तो बहरहाल बेहतर होंगी। बहुत बड़ी शायद रेडिकल चेंजेस पाकिस्तान की जो माइट एस्टेब्लिशमेंट है, आर्मी जो माइट है और इंटेलिजेंस इदारे हैं, उनके सामने वो ना खड़ी हो सकें, लेकिन इनसे बहरहाल वो बेहतर होंगी। और कुछ क्वेश्चंस लेते हैं हम, और जो हमारे पास सुदीप साहब का क्वेश्चन है, वाई द वर्ल्ड इज़ साइलेंट ऑन द एट्रॉसिटीज़ कमिटेड बाय पाकिस्तान टू इट्स माइनॉरिटीज़? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम टैग टीवी पे अक्सर बात करते हैं, पूरी दुनिया इसलिए भी खामोश है कि भारत इस पर ज़्यादा शोर नहीं मचाता।
بھارت کو شور مچانا چاہیے کہ جو وہاں پہ ہندو اور سکھس کا برا حال ہے. چونکہ پاکستان تو ایک ذرا کوئی ایسا ہو جاتا ہے نا, ڈیلی رائٹس جو چائنا نے پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ نے کروائے ہوں, تو کوئی ایک آدھ مسلم کا کوئی ایشو ہو جائے تو وہ پاکستان اس پہ پوری دنیا میں واویلا مچاتا, او مسلم مارے گئے. ادھر ملینز اینڈ ملینز ہندوؤں کا بیچاروں کا جو حال ہے, ان کی بچیوں کے ساتھ جو حال ہے, سکھوں کا جو حال ہے, کرسچنس کا جو حال ہے, یہ تو ریلیجیس مائنورٹیز کا مسئلہ ہے. جو ایتھنک مائنورٹیز ہیں, پشتون ہوں, بلوچ ہوں, مہاجر ہوں, سندھی ہوں, ان کا جو برا حال ہے, ایٹ لیسٹ بھارت کو جو ہندو سکھ ہیں, جو ان کی اپنی کمیونٹی کا بہت بڑا حصہ ہیں, ان کے لیے آواز اٹھانی چاہیے. CAA بہت بڑھیا بل تھا بھارت کا, جس میں انہوں نے کہا کہ جو پرسیکیوٹڈ مائنورٹیز ان پاکستان, افغانستان اور بنگلہ دیش ہیں, ان کو ہم ریسکیو کریں گے. اس پہ بھارت کا لیفٹسٹ اور اسلامسٹ اس کے خلاف اکٹھا ہو گیا. تو بہرحال پوری دنیا اس لیے خاموش ہے کہ بھارت اس پہ بھرپور طریقے سے آواز نہیں اٹھاتا. یہ میرا مطالبہ ہے بھارت سے کہ اس پر بھرپور طریقے سے آواز اٹھائے. بھارت کی آواز دنیا سنے گی. آخر میں دو ایک کویشچن اگر رہ گئے ہیں تو میں ان کا آنسر دیتا ہوں. ایک کویشچن ہے ہیومن بینگ 23 یوٹیوب اکاؤنٹ کا. The real problem is Islam and its hate and intolerance teachings towards non-Muslim. It will not allow democracy to function and it discourages science and innovation. What is your opinion? دیکھیے, یہ ہم نے آپ کا کینڈیڈ کویشچنز لیا. آپ نے کہا کہ ریئل پرابلم جو ہے نا اسلام میں ہے. دیکھیے, دھرم جو بھی ہوتے ہیں نا, اگر اپنی بہت سارے دھرم, اگر آپ کرسچینٹی کو بھی لیں گے اور بھی کچھ دھرم ہے, اگر آپ ان کو ان کی لٹرل فارم میں لیں گے تو وہ آپ کو اس طرح کی شکایتیں رہیں گی. لیکن دھرموں کو آگے ایوالو ہونا ہوتا ہے. اب جیسے ہم نے دیکھا کرسچینٹی ایوالو ہوئی ہے, انہوں نے وائلنس کو نکال دیا. اسلام میں بھی یہ جہاد کو نکالنا ضروری ہے. احمدیہ سیکٹ نے ایک اچھا کام کیا, انہوں نے جہاد کو اب بین کر دیا تھا, چونکہ اس کا تعلق اب وائلنس ہے. جہاد کی تب ضرورت ہو سکتا ہے ایسے 1400-1500 سال پہلے ہو کہ جب سوورن سٹیٹس نہیں ہوتی تھی, ٹرائبز ہوتے تھے اور وہ آپس میں ان کو لڑتے تھے پروٹیکٹ کرنے کے لیے. سوورن سٹیٹس نہیں ہوتی تھی, ٹرائبز کو لڑنا ہوتا تھا, تو کوئی نہ کوئی ان کو یہ شوشہ چاہیے ہوتا تھا کہ جہاد کہہ دیا. اب ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اب جہاں تک یہ ہے کہ اسلام میں سائنس یا ری تھنکنگ کی آپ کہتے ہیں کوئی گنجائش نہیں ہے, وہ کوئی بھی ریلیجن اپنی فنڈامنٹلز میں آپ دیکھیں گے تو شاید ہی کوئی ریلیجن ہو جس میں اس کی کوئی گنجائش ہوگی. لیکن جیسا میں نے کہا, کرسچینٹی ایوالو ہوئی. ابھی بھی کرسچنز ایسے گروہ موجود ہیں جو نہیں مانتے سائنس کو اس طرح جس طرح ماننا چاہیے, لیکن ایٹ لیسٹ وہ وائلنس کی بات نہیں کرتے. یہ بدقسمتی ہے کہ اسلام کے نام پہ چاہے جماعت اسلامی ہو, چاہے لشکر طیبہ ہو, یہ وائلنس کی بات کرتے ہیں. پھر یہ تو لشکر طیبہ اور جماعت اسلامی یہ تو اپنی جگہ پہ وائلنٹ گروپ ہیں, ان سے بھی بڑے وائلنٹ گروپ آئسس, داعش, یہ بن گئے. تو ان سب کو ختم کرنے کے لیے اسلام میں ری تھنکنگ کی, جس کے لیے ایک ٹرم ہے اجتہاد, وہ ذرا مشکل ٹرم ہے, لیکن ری تھنکنگ کی ضرورت ہے, اس کو ایوالو کرنے کی ضرورت ہے, اس کو ماڈرن ٹائمز کے ساتھ جوڑنے کی ضرورت ہے. ہم اس لیے آپ کا یہ جو سینسٹیو کویشچن ہے اس کو لیا, اور ہم اس طرح کے کویشچنز ان کو بہت فرینکلی ایڈریس کیا کریں گے اور کر سکتے ہیں. آخر میں دو کویشچن اور میں لیتا ہوں. کینیڈا کے پنجابی لوگ اور پولیٹیشنز خالستانی کیوں ہیں؟ کینیڈا کے سارے پنجابی لوگ اور پولیٹیشنز خالستانی نہیں ہیں, بہت کم خالستانی ہیں. اور خالستانی جو ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کا حق ہے, کینیڈا کے رولز کے مطابق وہ یہ بات کر سکتے ہیں, لیکن اس سے ان کی اپنی جگ ہسائی ہوتی ہے, اس سے ان کا اپنا کوئی فائدہ نہیں ہوتا, لیکن ہاں ان کا پرسنل شاید فائدہ ہوتا ہے. وہ ڈاکٹر شاردا بھی کہہ رہے تھے, کھل کے کہہ رہے تھے کہ ان کی اپنی دکانداریاں ہوتی ہیں, تو وہ ان کے یہ فائدے ہوتے ہیں. لیکن میں یہ بتاؤں کہ پنجابی جو ویسے ہیں وہ سائلنٹ میجورٹی, وہ اس چکر میں نہیں ہیں کہ وہ وائلنس کے حامی ہوں یا خالستانی ہوں, ایسا نہیں ہے. آخری میں کویشچن لیتا ہوں.
invisible कही है. What do you think of India's policy to build ties with Cyprus to counter Turkey's interference in Jammu and Kashmir? Will it work in countering Turkey's anti-India politics? देखिए, इंडिया की जो पॉलिसी है वो उनके तल्लुकात साइप्रस से और पूरी दुनिया से अच्छे होने चाहिए. टर्की में बहुत ही रेडिकल इस्लामिस्ट गवर्नमेंट है और वो आगे जीतने के लिए अपनी इस्लामिस्ट रेडिकल आइडियोलॉजी और लेकर आगे जा रहे हैं और जम्मू कश्मीर के ख़िलाफ़ भी बात करते हैं. ऐसी भी हम र्यूमर सुन रहे हैं कि वहाँ पे वो जहाद के लिए कोई आईसिस के लोग भी भेजने का इरादा रखते हैं. कंफर्म नहीं है, लेकिन ये बात तय है, ओपनली है कि टर्की जम्मू कश्मीर के हवाले से गलत नैरेटिव ले रहा है, गलत बात कर रहा है. तो इस कॉन्टेक्स्ट में भारत ने टर्की को कंडेम भी किया है. भारत को अब दुनिया की परवाह जो है ना, जो भारत को टारगेट करते हैं, जो हिंदुइज्म को टारगेट करते हैं या भारत को टारगेट करते हैं, उनके लिए अब भारत को टफ स्टैंड लेना होगा. हम बीजेपी की सरकार से ये तवक्को करते हैं कि वो ज़रूर टफ स्टैंड लेंगे और टफ स्टैंड लेते नज़र भी आ रहे हैं. आज का सुपर चैट मेरे साथ देखने और सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया. मैं आपके क्वेश्चंस का, आपके कमेंट्स का हमेशा बहुत एहतराम करता हूँ, अप्रिशिएट करता हूँ, और इसके साथ साथ मैं जो आप कंट्रीब्यूट करते हैं उसका भी शुक्रगुजार रहता हूँ. और आप हमें हमारी वेबसाइट techtv.info पे जाके कंट्रीब्यूट कर सकते हैं. 24/7 डोनेट का वहाँ पे बटन उसको दबाएं, क्रेडिट कार्ड के ज़रिए या पेपॉल के, दोनों के लिंक इसके अंदर मौजूद हैं. या इस यूट्यूब के चैनल, जो हमारा टैग टीवी का यूट्यूब चैनल है, उसको आप ऊपर देखें तो वहाँ पर भी डोनेट का एक बटन है, उसको क्लिक कीजिए, आप हमें कंट्रीब्यूट डोनेट कर सकते हैं. और हम हमेशा आपकी कंट्रीब्यूशन और डोनेशंस के बहुत ही शुक्रगुजार रहते हैं, धन्यवाद रहते हैं. इससे आपका ये जो नैरेटिव परिवार है ये बेहतर तौर पर बिल्ड हो रहा है. थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग टुडेज सुपर चैट विद ताहिर गोरा एट टैग टीवी. Subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button.